अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज मंगल की सुबह आप सबको सुबह खैर। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान क्या हुआ है, सबसे पहले नज़र दौड़ाते हैं हेडलाइंस पर। हिज़्बुल्लाह के अहम कमांडर शहीद, इसराइली फ़ौज का दावा। लेबनान की जानिब से शुमाली इलाकों में यक्के बाद दीगरे रॉकेट बैराज दागे गए। गजा में 24 घंटों में मज़ीद 33 फ़लस्तीनी शहीद। इसराइली फ़ौज को अफरादी कुव्वत की कमी का सामना। इसराइली अवाम ने उम्मीदें ट्रंप से लगा ली, सर्वे जारी। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप अपने चैनल के साथ जुड़े, और हमारी कोशिश है कि आपको किसी न किसी प्लेटफॉर्म के जरिए बाखबर रखा जाए। खासकर ये जो चैनल हमने खोला है हरमीत सिंह स्पीक के नाम से, चूंकि दीगर ग्रे लिस्ट में पड़े हुए हैं, वो काम नहीं कर रहे। एक हमने कम्युनिटी के लिए शेयर करना होता है, तो उसको हमने जिंदा रखने की कोशिश कर रहे हैं। अब देखते हैं कि ICO से वो निकलता है कि नहीं निकलता है। लेकिन ताज़ा तरीन अपडेट्स जो मैंने आपके सामने रखी, चैनल को सुनने के बाद सब्सक्राइब जरूर करें। लेबनान के चैनल अल-मयादीन ने इसराइली न्यूज़ नेटवर्क के हवाले से नशर किया है कि इसराइली फ़ौज के अंदर अफरादी क़ुव्वत की शदीद क़िल्लत है, और रिपोर्ट्स के साथ जंगी फ़ौजों में बड़ी कमी का इंकिशाफ हुआ है। जबकि इसराइली हुकूमत ने हरीदी बरादरी को फ़ौजी खिदमात से इस्तिस्ना ख़त्म करने का मसौदा तैयार कर लिया। अब आपको पता है, जो जिविश है, जो मजहबी तबका है, उनको कहा गया कि आप फ़ौज के हवाले से अगर फ़ौज में नहीं आएंगे तो आपके तमाम तर जो लवाजमात हैं, जो चीज़ें दी जाती हैं, वो ख़त्म कर दी जाएंगी। अब मामला ये है कि अब इसमें ये बात की है कि चूंकि मामला यहाँ तक आ गया, तो हरीदी बरादरी जो है उनको फौजी खिदमात से इस्तिस्ना ख़त्म करने का मसौदा तैयार कर लिया गया। इसराइली अखबार यदियूत अहरोनोत ने रिपोर्ट्स का हवाला देते हुए कहा कि गुज़श्ता बरसों के दौरान मर्द फौजियों की भर्ती में औसतन 1% कमी आई है। यानी इन रिपोर्ट्स में मजीद बताया गया कि 33% या हर 3 में से 1 मर्द भर्ती के लिए पाबंद है। अपनी एक रिपोर्ट में यानी उन्होंने जो लिखा है उसमें कहा कि भर्ती मुकम्मल नहीं की है क्योंकि 15% ने सर्विस से किनारा कशी इख्तियार कर ली है, और रिजर्व फॉर्मेशनों में मुकम्मल तौर पर इंदराज नहीं किया। जहनी या तिबी वजूहात की बिना पर फौजी खिदमात से मुस्तस्ना होने वालों की कुल तादाद 4% से बढ़कर 8% हो गई है, जिससे ये इस्तिस्ना की सबसे बड़ी शिक है। अब आप अंदाजा लगा लें कि मैं तो पहले अर्ज कर रहा था कि भाई सब मामला जो है कुछ ठीक नहीं है। एक तरफ तो फोर्सेस के अंदर जहनी तवाज़ुन जो है, फिर बहुत सारी बीमारियां, फिर बहुत सारे लोग गिले कर रहे हैं, बहुत सारे खतूत लिखे गए हैं। अब मामला यहां तक आ चुका है, तो इट्स मीन के मामला जो है इसराइली फोर्सेस के अंदर, क्योंकि ये उनकी रिपोर्ट है और हमने आपके सामने रखी। अल जजीरा ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि इस वक्त गजा में वजारत सेहत का जो बयान आया उसमें 24 घंटों के ताज़ा तरीन जो रिपोर्टिंग है उसमें 33 फलस्तीनी शहीद और 156 जख्मी हुए हैं। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम जो है WFP ने खबरदार किया है कि गजा में इंसानी सूरत-ए-हाल जल्द ही कहत की शक्ल इख्तियार कर सकती है, क्योंकि इसराइली फोर्सेस ने एनक्लेव में खुराक और दीगर सामान के दाखिले पर सख्त पाबंदी आयद कर दी गई है। और इसी वजह से आपको पता है कि बहुत सारे ममालिक में यह आवाज़ बुलंद हो रही कि देखो गरीब लोग हैं, खाना नहीं मिल रहा है, बीमार हैं, दवाइयाँ नहीं मिल रही है, तो कम से कम ये पाबंदी तो नहीं होनी चाहिए, लेकिन पाबंदी लगी है। दूसरे ने आपको बताते चले कि इसराइल ह्यूम के मुताबिक जो है हिज़्बुल्लाह ने इसराइल पर रॉकेट बैराज दागे हैं। मेगन डेविड एडोम इमरजेंसी सर्विस के मुताबिक मिथ एशिया रीजन में सायरन सुनने के बाद MDA की टीमें उस इलाके को स्कैन करने के लिए रवाना कर दी गई हैं, जहां एक रिपोर्ट मौसूल हुई थी। 11:01 पर एकड़ में सायरन और मगरबी गलीली में बस्तियों में सायरन सुनाई दिए गए हैं। इसी तरह रात 10:59 पर निहारी और उसके आसपास इलाकों में सायरन सुनाई दिए हैं। सुबह 10:10 पर यानी 30 मिनट के अंदर लेबनान से 4 ड्रोन हमले जो हैं
وہ اندر داخل ہو چکے ہیں۔ العربیہ نیوز جو ہے اس کے مطابق اسرائیلی فورسز نے پیر کو کہا کہ اس نے حزب اللہ کے ایک اعلیٰ کمانڈر کو شہید کر دیا جو جنوبی لبنان میں اسرائیلی فورسز کے خلاف راکٹ اور ٹینک شکن میزائل حملوں کی نگرانی پر مامور تھے۔ جنوبی لبنان کے علاقے پراشپیت کے حزب اللہ کمانڈر ابو علی ردا کو ایک فضائی حملے میں شہید کر دیا گیا ہے۔ اب یہ العربیہ کی رپورٹس ہے، کیونکہ میں کوشش ہوتی ہے کہ جو چیز ہمیں وہاں سے تصدیق ہو پھر ہم اس کی تصدیق کر کے بھی آپ تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن آپ کو بتاتے چلیں کہ ٹرمپ کے حوالے سے ٹرمپ الیکشن سے قبل مشرق وسطیٰ میں جنگ بندی کا وعدہ کر رکھا ہے۔ دوسری جانب امریکی انتخابات سے قبل اسرائیلی ڈیموکریسی جو ہے انسٹیٹیوٹ کے سینٹر فار پبلک اوپینین اینڈ پالیسی ریسرچ کے ذریعے کرائے گئے ایک سروے سے پتہ چلتا ہے کہ اسرائیلیوں کی اکثریت کا خیال ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اسرائیل کے مفادات کے لحاظ سے کیملا ہیرس پر ترجیح دیتے ہیں۔ 72% اسرائیلی سمجھتے ہیں کہ ٹرمپ اسرائیل کے لیے بہتر ہے، جبکہ 11% لوگ سمجھتے ہیں کہ ہیرس جو ہے وہ اس وقت ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے۔ ایران کے صدر کا ایک بیان اس وقت میڈیا میں گردش کر رہا ہے، خاص کر مغربی میڈیا میں بھی گردش کر رہا ہے۔ اس حوالے سے کچھ ہمارے پاس بھی خبر آئی ہے جو آپ کے سامنے رکھ لیتے ہیں۔ ایرانی صدر نے کہا ہے کہ جنگ بندی اسرائیلی حملوں پر ایران کے رد عمل کو بدل سکتی ہے۔ سرکاری خبر رسائی ایجنسی ایرنا نے اپنے بیان میں کہا کہ صدر نے کہا ہے کہ اس کے اتحادیوں اسرائیل کے درمیان ممکنہ جنگ بندی جو ہے وہ ایرانی فوجی ٹھکانوں پر اسرائیل کے حالیہ حملوں کے تہران کے رد عمل کے اثر انداز ہو سکتی ہے۔ مسعود پیزشکیان نے کہا کہ اگر وہ اسرائیل اپنے رویے پر نظر ثانی کرے تو جنگ بندی کو قبول کرتے اور خطے میں مظلوم اور بے گناہ لوگوں کا قتل عام ان کو بند کر لینا چاہیے تو ہمارے رد عمل کی شدت اور نوعیت بدل سکتی ہے۔ دوسری طرف امریکی فوج نے جو تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ ان کی جانب سے ایران کو انتباہی اعلان کے بعد امریکہ نے اپنے بمبار جو تیار ہے وہ ان میں خبر دی تھی، لیکن اس خبر کا مقصد یہ ہے کیونکہ ایک طرف حماس کی جو میٹنگ ہو رہی ہے، مختلف گروپس کی میٹنگز ہو رہی ہے، فلسطین کے مختلف سیاسی ونگز کی جو میٹنگز ہو رہی ہے، اس میں بھی یہ بات ڈسکس ہو رہی ہے کہ آیا کہ ایک نئی پالیسی کے تحت جو ماضی کے قراردادیں ہیں، ماضی کی چیزیں پڑی ہیں جس میں تقریباً یہ پہنچ چکے تھے جب اس وقت اسماعیل ہانیہ صاحب شہید نہیں ہوئے تھے، تب بہت سارے معاملات کلوز تھے، لیکن کچھ چیزوں میں ہٹ درمی ہوئی اور اس کی وجہ سے معاملات پیچھے گئے۔ اب اس وقت حماس بھی یہ بات کر رہا ہے کہ ٹھیک ہے آپ جنگ بندی کر دیں، آپ اپنی فوجیں واپس کر دیں، آپ مستقل جنگ بندی کر دیں تو آپ کے جو مغوی لوگ ہیں ان کو ہم رہا کرتے ہیں۔ ایران کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ B-52 جو ہے وہ آلریڈی اس امریکہ بیچ چکا ہے۔ اس ساری صورتحال میں ایک چیز اس وقت جو ہے کیونکہ مختلف قسم کی ذرائع خبریں دیتے ہیں تو اس وقت اسرائیل یہ چاہتا ہے کہ کس نے کس طریقے سے کہ جنگ جو ہے اب ایران کی جانب سے حملہ نہ ہو، تو ایران کے جو وزیر صدر ہیں انہوں نے واضح یہ بات کر لی کہ آپ نظر ثانی کریں، آپ ان ساری چیزوں کے حوالے سے سوچیں تو پھر ہماری جو نوعیت ہے یعنی حملے کی جو ہماری نوعیت ہے وہ کم پڑ سکتی ہے۔ اب اس وقت خبریں الگ الگ خبریں آ رہی ہیں۔ ایک خبریں یہ آ رہی ہیں کہ اس وقت ایران جو ہے وہ حملہ کب کر رہا ہے، شاید الیکشن کے بعد وہ بڑا بھیانک قسم کا حملہ کر سکتا ہے، اس قسم کی خبریں مغربی میڈیا جو ہے وہ بھی دے رہا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ اگر ہم دیکھیں عرب نیوز بھی اس بات پہ بات کریں، دوسرے نے ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ باقاعدہ ان کو خبردار کر دیا گیا ہے، عرب ممالک کو کہا گیا ہے کہ اس چیز میں آپ نے نہیں پڑنا، کسی نے اڈا دیا، کسی نے سہولت کاری کی تو اس کو بھی بھگتنا پڑے گا اس کا انجام۔ یعنی ایران کھل کے انتباہ دے چکا ہے، اپنے وزیر خارجہ کے ذریعے پیغام دے چکا ہے جس کے حوالے سے مغربی میڈیا یہ بات کر رہے ہیں۔ دوستو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آگا، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔